नाज़रीन, बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के ये जो लीडरान हैं, सरबराहान हैं, जो सियासतदान हैं, इनके बारे में अवाम को अप्रोक्सीमेटली कोई 20 साल गाइड किया और इमरान खान की बताई हुई एक एक बात आज सच साबित हो रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को पंजाब दुश्मन, ठग, चोर, फ्रॉडिये और सब कुछ बेचने वाला करार दे दिया है। दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मुल्क दुश्मन करार दे दिया है। नाज़रीन, ये हकीकत क्या है? इंतहाई दिलचस्प स्टोरी है। आपने पूरा प्रोग्राम आज देखना है, आपको पता चलेगा कि एक्चुअल पाकिस्तान पे ये जो काबिज रहने वाली दो सियासी जमातें हैं, ये इनकी हकीकत क्या है। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आगाज़ इंतहाई दिलचस्प है, सादा है कि 5 नहरों का मसला है, टोटल 6 नहरों का मसला है जो पाकिस्तान के आजकल जो वाटर एंड इरिगेशन के पावर के जो मिनिस्टर हैं मियां मोइन अहमद खान वट्टू, वो भी इंतहाई मासूम आदमी हैं। उन्होंने मीडिया पे आके बता दिया कि जी 5 नहरां निकलनगियां, 2 सिंध में से, 2 बलोचिस्तान में से और पंजाब में से। अब ये चीज़ों को लेके नून लीग वाले खेल रहे थे, गुडमुड कर रहे थे। उस्मा बुखारी ने, मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में बताया, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कहा कि जी सैलाब का पानी कैसे इस्तेमाल करना है ये हम बताएंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सियासत कर रही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुल्क दुश्मन है। नाज़रीन, ये तो अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दोनों दोस्त हैं, इत्तेहादी हैं ना। वो कहते हैं दोनों जो यारे गार होते हैं ना, वो एक दूसरे के फिर इसी तरह से राज अफशां करते हैं। अच्छा, अब आ जाएं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नदीम अफजल चंद ने अब से चंद लम्हात पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा जी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को ज़ियाउल हक और जनरल जैलानी इन्होंने बनाया। ये जनरल जैलानी और ज़ियाउल हक के वारस हो सकते हैं, ये पंजाब के वारस नहीं है। साथ ही साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुस्लिम लीग नून के बारे में ये कहा कि इन्होंने पंजाब में जो पंजाब का जो बेहतरीन ट्रांसपोर्ट का निज़ाम होता था, जो सरकारी बसें चलती थी, इन्होंने वो बेच कर पंजाबियों के साथ जुल्म किया और आज इन्होंने सब्सिडाइज्ड मेट्रो और ये जो दूसरी ऑरेंज लाइन ट्रेन है वो चला दिया, जिससे पंजाबियों के साथ धोखा हो रहा है, फ्रॉड हो रहा है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि ये जो मुस्लिम लीग नून है, इन्होंने जो महकमा अनहार के जो रेस्ट हाउसेस थे वो बेच दिए। साथ ही साथ नदीम अफजल चंद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये बताया कि ये जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, ये अपना ये जो हेल्थ डिपार्टमेंट, बेसिक हेल्थ यूनिट थे जो कि जुनेजो साहब ने बनाए थे, उनका भी इन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया, उनको प्राइवेटाइज कर दिया। साथ ही साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये बताया कि गरीब का बच्चा जो कि सरकारी स्कूल में पढ़ता था, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पंजाब के तमाम सरकारी स्कूलों को प्राइवेटाइज करके गरीब के बच्चे के साथ ज्यादती की। नाज़रीन, साथ ही साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुस्लिम लीग नून के बारे में ये कहा कि ये नहरों के मामलात पे सूबों को आपस में लड़ा रहे हैं, ये पाकिस्तान के दोस्त नहीं हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुस्लिम लीग नून के बारे में मजीद ये भी कहा कि इन्होंने घर का सारा सामान बेच दिया है। घर का सामान बेचने वाला वारस नहीं होता, इन्होंने पंजाब का सब कुछ बेच दिया है। ये तो ठग और चोर और लुटेरे हैं। नाज़रीन, ये है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बारे में नज़रिया, ख्याल और तासुर। सबूतों के साथ आज नदीम अफजल चंद साहब ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को एक्सपोज किया और सबको बताया कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक्चुअल पंजाब की दुश्मन है, ये पाकिस्तान की दोस्त नहीं है। उन्होंने कहा कि अगर ये वाकई अपने जो सहरा के लोग हैं, जो चोलिस्तान के लोग हैं, अगर ये उनके वाकई हकीकी ये चाहने वाले होते तो कोई मौसर निज़ाम लेके आते। उन्होंने कहा जी कि ये 1 इंच भी ज़मीन ना ही तो फार्मर को दे रहे हैं, ना ही किसान को दे रहे हैं, ना ही किसी डिजर्विंग पर्सन को दे रहे हैं। ये तो अपने लिए, अपनी दुकानें चमकाने के लिए, अपनी सियासत चमकाने के लिए सब कुछ कर रहे हैं। साथ ही साथ नदीम अफजल चंद ने कहा, उन्होंने कहा कि जो मिलियन टन्स गंदम जो कि एक्सपोर्ट की गई निगरान हुकूमत में, जिसमें बिलियन ऑफ रुपीज़ की करप्शन हुई, उसमें कौन कौन इन्वॉल्व है, ये इंक्वायरी आज तक मुस्लिम लीग नून ने छुपाई हुई है। अगर उन्होंने कहा जी किसी में हिम्मत है तो वो इंक्वायरी सामने लेकर आए। नाज़रीन, साथ ही साथ नदीम अफजल चंद ने यह भी कहा कि लाखों की तादाद में आज जो पंजाब के जिम्मेदार जिन्होंने गंदम उगाई पाकिस्तान के लिए, आज उनको बिलियन ऑफ रुपीज़ का घाटा पड़ रहा है। 2000 रुपए फी मन गंदम। उन्होंने कहा ना ही तो डीएपी की कीमत पूरी होती है, ना ज़मीन का ठेका जाता है, ना पानी बिजली का खर्चा पूरा होता है, और जो ज़मींदार है वो बेचारा भूखा मर रहा है। इन्होंने 5-5 हज़ार रुपया दे के वो भी करप्शन का गढ़ इन्होंने खोल दिया। तो नाज़रीन, ये है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बारे में ईची बीची सबूतों के साथ अवाम के सामने रख दिए।
ہم تو کہہ رہے تھے. لیکن ظاہر سی بات ہے اب مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ کوئی اگر انفلوئنسر، کوئی یوٹیوبر، کوئی سوشل میڈیا ایکسپرٹ، کوئی صحافی، کوئی بات کرنے والا، لکھنے والا، بولنے والا جب پاکستان مسلم لیگ نون، مریم نواز صاحبہ کی حکومت، میاں نواز شریف صاحب پہ تنقید کرتا ہے تو وہ تو اٹھا لیا جاتا ہے. اب ندیم افضل چند صاحب جو کہ اتحادی ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے، موجودہ حکومت میں صدر پاکستان بھی ان کا ہے، گورنر پنجاب بھی ان کا ہے، اور اس کے علاوہ سندھ کی حکومت بھی ان کے پاس ہے، اور وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت کو قائم اور دائم رکھنے والے بھی وہی ہیں. ناظرین، ایک مرتبہ دوبارہ پھر ٹرین جہاں سے چلی تھی وہیں پہ آ کے کھڑی ہو گئی. میاں محمد شہباز شریف صاحب فرماتے تھے کہ میں آصف علی زرداری چور ہے، ڈاکو ہے، میں اسے لاہور کی سڑکوں پہ گھسیٹوں گا. آصف علی زرداری صاحب کہتے تھے یہ کرپٹ ہیں، چور ہیں، میں ان کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا. اور بالآخر اب وہی پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ہے. عمران خان کے پاس بھی تو اپرچونٹی تھی کہ عمران خان پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے یہ جو فروری 2024 کا الیکشن ہوا تھا مل کے تو حکومت بنا لیتا. لیکن عمران خان مان لیں ایک وقت کے لیے کہ عمران خان کو جنرل باجوہ صاحب لے کر آئے، لیکن عمران خان تو نظریاتی ہو گیا. عمران خان نے تو اپنے گناہوں کی معافی مانگ لی، اور آج عمران خان ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی کی بات کرتا ہے، پاکستان میں آزاد سیاست کی بات کرتا ہے، آزاد عدلیہ کی بات کرتا ہے، اداروں کے جو حدود و قیود ہے اس کی بات کرتا ہے. لیکن مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی تو آج بھی یہ چھی لگا کے، دا لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے یہ اقتدار پہ قبضہ کر لیں، اور اس کے لیے یہ طاقتور حلقوں کو خوش کرنے کے لیے عوام کی یہ آپ کہہ لیں کہ خون پسینے کے ساتھ یہ کھیلی جا رہی ہے. اب ندیم افضل چند صاحب نے جتنی باتیں کی ہیں انہوں نے ثبوتوں کے ساتھ کی ہیں، اور انہوں نے کہا جی کہ آپ کے ساتھ بات چیت کے دروازے کھلے ہیں. انہوں نے کہا ہم مسلم لیگ نون کے ساتھ اس لیے ہیں کہ تاکہ ملک میں جمہوریت اور ڈیموکریسی آگے چل سکے. عمران خان ہمیں ہاں کرتا تو ہم آج عمران خان کے ساتھ ہوتے. لیکن ناظرین، اب آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان نے اس قوم کو آصف علی زرداری، نواز شریف، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے بارے میں یہ کہا تھا کہ یہ چور ہیں. عمران خان نے ان کے خلاف انکوائریاں کی، ان کو حکومت سے ہٹوایا، پھر ان کو جیلوں میں ڈلوایا، اور عوام نے بھی فروری 2024 میں عمران خان کے ان اقدام کی تائید کرتے ہوئے عمران خان کو ایک مرتبہ دوبارہ پھر ووٹ دیا. لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ پاکستان میں اقتدار کو لے کے چلنے والے، ملک کو چلانے والے، انہوں نے ایک مرتبہ دوبارہ پھر کم عقلی سے اور ذاتی جو پسند ناپسند ہے اس سے کام لیتے ہوئے ایک ایسی جماعت کے سر پہ تاج سجا دیا ہے جو کہ اپنے ہی صوبے میں لاوارث ہے اور یہاں پہ وہ یتیم ہے. ناظرین، پنجاب کی جو سیاسی جماعت ہے نون لیگ کو سمجھا، کہا اور پڑھا لکھا جاتا تھا، لیکن آج جو عام پنجابی ہے اس کے ساتھ جو ظلم اور زیادتیاں مسلم لیگ نون کر رہی ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے. میں نے آپ کو بتا کے تھک گیا ہوں کہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ڈیکلائن کا شکار ہے، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ڈیکلائن کا شکار ہے، پاکستان میں ذمہ دار بیچارہ ڈیکلائن کا شکار ہے. آپ دیکھیں ظلم کی انتہا دیکھیں. اب تھوڑا سا ذرا اس چیز کو ضرور میری بات کو غور سے سنیے گا. سبزی انتہائی سستی ہے، گندم انتہائی سستی ہے، اور اس کے علاوہ جو ایگریکلچرل پروڈکٹس ہیں وہ انتہائی سستی ہو گئی ہیں. لیکن ناظرین، اس سے انفلیشن میں، مہنگائی میں کمی نہیں آئی. اس کی وجہ کیا ہے؟ چینی، شوگر مافیا. چینی آج آپ دیکھ لیں کہ پہلے سے زیادہ مہنگی ہے. پیٹرول مافیا، پیٹرول آج پہلے سے زیادہ مہنگا ہے. اس کے علاوہ بجلی پہلے سے زیادہ مہنگی ہے. 7 روپے فی یونٹ کمی کی، وہ ڈھونگ رچایا، اس میں ٹیکسز ڈال دیے گئے. تو ناظرین، کچھ بھی سستا نہیں ہوا. صرف اور صرف ذمہ دار کو ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت بیچارے کو ناکو چنے چبوانے کے لیے، اس غریب کی کمر توڑنے کے لیے یہ سارے کا سارا منصوبہ بنایا گیا ہے، تاکہ اس ملک میں جو مافیا ہے، جو شوگر مافیا ہے، جو پیٹرول مافیا ہے، جو فیکٹری مافیا ہے، جو لینڈ مافیا ہے، اس کو ترقی دینے کے لیے ذمہ دار کے اوپر سارا بوجھ ڈال دیا گیا ہے. نہ ہی تو ڈی اے پی سستی ہوئی ہے، نہ ہی یوریا کھاد سستی ہوئی ہے، نہ ہی ذمہ دار کا پانی سستا ہوا ہے، نہ ہی ذمہ دار کا ٹھیکہ سستا ہوا ہے، نہ ہی ٹرانسپورٹیشن پیٹرول سستا ہوا ہے. تو پھر ذمہ دار آپ کو اتنی سستی اپنے پروڈکٹس کیوں بیچے؟ یہ ہے ناظرین حقیقت اس ملک کی. اور پنجاب کے ساتھ جو کھلواڑ کیا ہے ندیم افضل چند صاحب نے، جو مسلم لیگ نون کو ایکسپوز کیا ہے، آپ سیاسی وابستگی سے بالاتر ہو کے ندیم افضل چند صاحب کے لیے ایک مرتبہ تالیاں بجا دیں. آپ کو پروگرام کیسا لگا ہمیں اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کرنا ہے. اگر آپ کے مائنڈ میں آپ کو کوئی بھی بات جو ہماری اچھی یا بری لگے آپ ہمیں بتایا کریں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو، ان چوروں، ٹھگوں، لٹیروں سے پاکستان کی جلد از جلد جان چھوٹ جائے. اللہ حافظ.